अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नाइब्स टीवी इंटरनेशनल। प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ। हमारी नशरियात आप यूट्यूब, फेसबुक और मुबारक टीवी इंटरनेशनल पर भी देख सकते हैं। अच्छा, चंद दिन से मैं ये देख रहा था कि उलमा आउट ऑफ कंट्रोल, जिसको आप कह सकते हैं, ईद मिलादुन नबी 12 रबीउल अव्वल, मगर डांस, भंगड़े और पता नहीं क्या क्या हो रहा है, जो कि गैर इस्लामी है। और अफसोस ये है कि अगर हम पाकिस्तान की सिर्फ बात कर ले तो जनाब अली पाकिस्तान में यहाँ तक भी हो रहा है कि जनाब के ख़वातीन भी जो डांस में अपना हिस्सा डाल रही हैं, उलमा भी डाल रहे हैं, आम पब्लिक भी लगी हुई है और दीन का मजाक बना के रखते हैं। कहीं पे भी आपको ये जो इस्लाम पाकिस्तान लाया कहीं पे भी नहीं मिलेगा। अफसोस होता देख के इस तरह के वाक़यात। अब वीडियो तो मेरे पास बेशुमार है, कॉपीराइट्स का इशू है, इसलिए मैं वो चला नहीं सकता, मगर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि क्या पूरे पाकिस्तान में कोई भी ऐसा मौलवी नहीं है जो इनको समझाए, जो इनको बताए कि ये गलत रास्ता है और आप गलत रास्ते पे चल रहे हैं, ये इस्लामी तालीम नहीं है। वहाँ पे कहीं खीर की जनाब वो चल रही है, देगे चल रही है, कहीं कुछ चल रहा है, साथ डांस हो रहा है, साथ जो दिखावा है वो इतना किया जा रहा है कि अगर इन लोगों की आप अंदरूनी हालत देखें तो इतनी गंदगी इन लोगों के अंदर है। ना इनको नमाज की फिक्र है। कभी ये इनसे पूछे 5 वक्त की नमाज पढ़ी? 5 वक्त की नमाज पढ़ने मस्जिद में गए, चलो घर में पढ़ी। और ये जितने लोग ये समझते हैं कि हम ये ईद मिलादुन नबी इस तरह मना के तो जनाब बड़ा कारनामा अंजाम दे रहे हैं, इनको शर्म आनी चाहिए, कुछ ख्याल करना चाहिए कि ये तरीका जो है वह ये इस्लाम का नहीं है। किसी ने जाके नवाफिल अदा किए? ये पूछे जरा लोगों से जो पाकिस्तान में मीडिया वाले हैं, सारा दिन फिरते हैं, वो भी इस तरह तवज्जो नहीं दे रहे, गवर्नमेंट भी नहीं दे रही, सबको सबके हाल पे छोड़ा हुआ है। किस तरफ जा रहे हैं आप लोग? कौन सा इस्लाम पेश कर रहे हैं लोगों को? वो चीजें जो हिंदुस्तान से आपने ली थी वो आके तो अब आपने वही तरीका कार जो वहां मंदिरों में होता है वही यहां शुरू हो गया। वैसे तो बड़ी बातें आप जाके करते हैं, खत्मे नबूवत पे हम ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, और मगर ये नहीं आपको पता कि ये इस्लामी तालीम नहीं है। कहां गए हुकूमत के सारे लोग? कहां गए उलमा? कहां गए मुफ्ती? कोई एक बंदे ने भी आके वहां पे मीडिया पे बताया कि यह तरीका कार गलत है? पूरी सोशल मीडिया भरी पड़ी है इन कामों के वजह से। और ऐसे ऐसे वहां पे मैंने हालात देखे कि शर्म आ रही थी देख के। तो ये आपको मैं इसलिए थोड़ा सा आज बताना चाह रहा था कि ये इस्लामी तालीम नहीं है। जो अगर आप हकीकी इस्लाम देखना है तो अहमदियत में देखे जाके कोई ऐसी पार्टी आपको नजर नहीं आएगी। नवाफिल अदा किए जाते हैं, बकायदा उनके लिए जलसे, उनकी शान में अपना दरूद भेजा जाता है, वहां गाने लगाए हुए हैं, डांस कर रहे हैं। समझ में नहीं आता कौन सा इस्लाम लेके आप लोगों को बता रहे। तो ये बहरहाल जो कोई भी मेरा प्रोग्राम सुन रहा हो, खुदा का वास्ता है इनको मना करे कि ये तरीकाकार गलत है। ये दिन ब दिन हादसे ज्यादा बढ़ रहे हैं। जब हादसे बढ़ जाता है इंसान तो फिर आपको पता ही क्या होता है। पिछले दिनों एक वीडियो चल रही थी, मुझे कई लोगों ने भेजी कि ये एक बहुत बड़े अलामा है जो कनाडा में होते हैं, तारल कादरी, वो भी अपनी सालगिरह पे जनाब डांस चल रहा था उनकी। ये ऊपर से जो इन्होंने मैंने बताया हुआ है कि अंदर से ये क्या है, ऊपर से क्या है, तस्वीर के दो ये रुख हैं इनके ना। ये जो कहते हैं वो करते नहीं, जो करते हैं वो कहते नहीं। तो ये चीजें जो है ये इस्लाम की बदनामी का बायस बन रही है और इन चीजों से इस्लाम का कोई तल्लक नहीं। ये थोड़ा सा मैं बताने के बाद अब आज थोड़ी सियासी बातें करनी पड़ेंगी कि हुआ ये कि इंग्लैंड जो लोग आ रहे हैं उनके लिए एक मैंने प्रोग्राम इसमें बताना चाहता हूं कि हुआ ये है कि पिछले दिनों एक प्लेन जर्मनी से, फ्रैंकफर्ट से लंदन आया और उस प्लेन में जब यहाँ पहुंचे तो इन्होंने सब लोगों ने एक किट बुक करवाई होती है। किट कहते हैं कि घर में एक वो कोरोना टेस्ट का आ जाएगा
तो आपने घर में वो कर के तो वो लेटर बॉक्स में डाल देना है, साथ में बाकायदा तौर पे वो उसकी तस्वीरें वगैरह भी अपने पास रख लें ताकि सबूत के तौर पे पता रहे आपको। तो जैसे ही यहाँ पे लोगों ने अपनी किट भेजी जिन्होंने भी दूसरे दिन तो उसमें से कोई चंद लोग ऐसे थे जिनको कोरोना वायरस पॉजिटिव था। अब मसला बन गया कि वो प्लेन में अगर 200 या 250 या 300 जितने ही मुसाफिर थे, फौरी तौर पर उनके साथ रब्ता किया गया। रब्ता करने के बाद उन्हें जनाब ये कहा गया कि आपने घर में 10 दिन रहना है। जो लोग वापस जाना चाहते थे उनको भी पाबंदी लगा दी गई कि आप 10 दिन तक अपने मुल्क नहीं जा सकते, आपको हम फ्री टिकट देंगे मगर आपने घर से नहीं निकलना। और क्योंकि पूरे ये जो हालात है बाहर के कुछ ठीक हुए हैं तो एहतियात तो बहुत ज़रूरी है। मुझे फिर ये भी पता चला कुछ लोग हैं वो एहतियात नहीं कर रहे, तो ये एहतियात करें, जैसे ही जो गवर्नमेंट हदायत दे आपको उसके मुताबिक आपको चलना चाहिए। क्योंकि गवर्नमेंट के अगर आपने गैर खिलाफ वर्जी की उनके कवानीन की, जर्मनी या हो या इंग्लैंड हो, तो लोगों के ख्याल में कि कुछ नहीं होता, हम जो मर्जी, एक तो जब भी आप लोकेटेड फॉर्म पुर करें उसमें कोई गलत इन्फॉर्मेशन ना दे, 10,000 पाउंड जुर्माना है। और जर्मनी में भी 25,000 यूरो तक जुर्माना आपको हो सकता है। ये मैं इंग्लैंड की अगर बात करूं तो ये जुर्माना लेने में बड़े माहिर हैं, ये ले लेते हैं जुर्माना। और आजकल क्योंकि गवर्नमेंट भी टाइम उनके पास काफ़ी है, कुछ कारोबारी हालात ऐसे है तो वो कोशिश करते हैं कि जो काबू आ जाए फिर उसका रगड़ा निकाल दें, और ऐसा रगड़ा फिर निकालेंगे कि आप याद रखेंगे। इसलिए एक तो बिल्कुल अपनी इन्फॉर्मेशन ठीक दें। ये मैं प्रोग्राम इसलिए आपके लिए लेके आता हूँ ताकि हमारे जो देखने वाले हैं उनको मालूमात होनी चाहिए कि किस तरह अपने आप को बचाएं, क्योंकि पाकिस्तानी दिमाग है कहीं ना कहीं कार्रवाई डालने की कोशिश करते हैं। तो इसलिए मैं समझाता रहता हूँ 50-55 पाउंड की वो किट आपको लेनी चाहिए, 40 की भी मिल रही है, मगर ये है कि कोई ऐसा काम ना करें जिससे कल को आपके लिए कोई परेशानी बन जाए तो फिर आप किसी नई मुसीबत में पड़ जाएं। ये तो आपको मैंने बता दिया इंग्लैंड में जो हुआ लास्ट दिनों में। मैं उन लोगों को भी जानता हूँ जिनको फ़ोन आए कि अब आपने घर में रहना, वो घर बैठे हुए और 10 दिन के बाद फिर उनको फ्री टिकट देके जर्मनी भिजवाया जाएगा, या वही टिकट आगे हो जाती। जब आपको एक चीज़ ज़हन में रखें, जब गवर्नमेंट कुछ कहती है तो वो फिर आपको सहूलत मिल जाती है, जो एयरलाइन वाले हैं वो भी कर देते हैं। आपने देखा होगा पिछले दिनों कोरोना के दिनों में मैंने भी कई दफ़ा टिकट कभी आगे कभी पीछे कर चलाता रहा, कोई उसके पैसे नहीं उन्होंने लिए। ये बड़ा ज़हन में रखें कि जब भी आप वो फॉर्म पुर करें उसमें कोई ऐसी चीज़ गलत ना लिखें। मुकम्मल जिन लोगों के ज़हन में है कि हम जर्मनी चले जाएंगे और गलत इन्फॉर्मेशन दे देंगे, अगर कोई चेकिंग होगी तो वो उनका नाम वो फिर उसमें डाल देंगे, और जब भी वो आएंगे तो कभी दोबारा तो फिर वो पैसे ले लेते हैं। यहाँ पे अगर कोई गाड़ी को जुर्माना आपको लगा है तो आप यूरोप में वापस चले गए हैं, तो जब भी आप वो गाड़ी लेके आएंगे यहाँ पे तो फिर ये काबू कर लेते हैं और पैसे लेके फिर आपकी जान में छोड़ेंगे। ये चीज़ें आज इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आप वो काम ना करें जिससे कल को आपके लिए भी नुकसान हो। और फिर लोगों जब 1-2 लोग पकड़े जाते हैं गलत काम करते हुए, आपने देखा होगा मलेशिया में पाकिस्तानी उन्होंने पकड़ लिए थे जिनके पास ये वाले थे, ये कोरोना टेस्ट के जो जाली सर्टिफिकेट थे, तो फिर उनको जुर्माना भी किया और वापस ही भिजवा दिया। उन्होंने कहा कि आप आते ही हमारे मुल्क में कार्रवाई शुरू कर दी, आपने गलत काम शुरू कर दिया। तो कोई ऐसा काम ना करें जिसकी वजह से आप के लिए भी मुसीबत बने और दूसरे लोगों के लिए भी कोई परेशानी बने। 3 लाख लोगों के इन्होंने इंक्वायरी शुरू की हुई है। अभी ये मैं आपको बता दूं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट इस काम में लगी रहती है कि कोई ना कोई इनके काबू में आए, फिर ये उसका जनाब दिमाग ठीक करे। और जो लोग कहते हैं कि हम कुछ नहीं होता, तो जनाब अब वो वाली बातें नहीं रही, क्योंकि एक बंदे की गलती की वजह से किसी वो इतना बड़ा केस बन जाता है कि दूसरों के लिए भी वो मुसीबत बन जाता है। कोई बीमार है तो उसको भी कोरोना उसकी वजह से हो जाए, कुछ भी हो जाए तो काफ़ी ख़तरनाक ये चीज़ें। इसलिए 50-60 पाउंड के चक्कर में कोई ऐसा रिस्क ना लें जिसकी वजह से परेशानी बने आपके लिए। और इसके बाद जो पाकिस्तान से लोग आए उनके लिए भी एक बड़ी खबर है मेरे पास। अभी एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वो बहुत ज़रूरी है जो लोग भी पाकिस्तान से आ रहे हैं
ان کو یہ پروگرام سننا چاہیے اور اپنے آگے بھی بھیجنا چاہیے دوستوں کو، رشتہ داروں کو، تاکہ سب کو پتہ چلے کہ کہاں سے کہاں جانا. ہم پوری انفارمیشن دینے کی آپ کو کوشش کرتے ہیں تاکہ آپ کہیں پہ بھی پریشان نہ ہو. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد پاکستان پہ بات کریں گے. جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر. اچھا، پاکستان سے جو لوگ آ رہے ہیں ان کے لیے یہ بتا دیتا ہوں میں کہ جو پاکستان کی ویکسین لگی ہوئی ہے ان میں سے وہ لوگ آ رہے ہیں جو اپنا فیملی ویزے کے اوپر آ رہے ہیں. بوڑھے لوگ ہیں، لوگوں نے اپنے والدین بلائے ہوئے ہیں یہاں پہ، اور ان کو وہ اپنا یہاں سیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ یو کے والے جانتے ہیں، یہ جرمنی والے، یورپ والے جانتے ہیں کہ انگلینڈ میں ایک ایسی سہولت تھی جو 30 جون تک لوگوں نے فائدہ اٹھایا، جن کے ابھی تک وہاں ویزے اپلائی ہوئے تھے ان کو مل رہے ہیں، وہ آ رہے ہیں. اچھا، اب ایشو یہ ہے اس میں کہ پاکستان سے جو ویکسین وہ لگوا کے آتے ہیں وہ مسئلہ بنا ہوا ہے. وہاں سے کرونا ٹیسٹ کر کے وہ گھر تو آ گئے. اب ہوا یہ ہے کہ ایک فیملی کو میں جانتا ہوں ان کے ساتھ کہ وہ یہاں سے کہیں اور ٹریول بھی کرنا چاہ رہے تھے، تو باقاعدہ طور پہ NHS والوں کا ان کو فون آ گیا کہ آپ 10 دن تک گھر میں رہیں گے. اب ہوٹل والا تو کام ختم ہو گیا، اب گھروں والا شروع ہو گیا، تو 10 دن آپ نے گھر سے باہر نہیں نکلنا. انہوں نے جب ریکویسٹ کی کہ ہم لوگ 10 دن گھر میں نہیں رہ سکتے اور ہم جانا چاہتے کہیں پہ، ہمارے پاس اور بھی سہولت ہے سفر کی، تو پھر NHS والوں نے یہ ان کو کہا کہ جناب آپ اپنے گھر میں رہیں، 48 گھنٹے میں ہمارا ایک ڈاکٹر آئے گا گھر میں، وہ آپ کو چیک کرے گا، آپ کے پیپر چیک کرے گا، آپ کے جو کرونا کے وہ جو بھی آپ کی جو وہ ڈبل ویکسین کا پیپر ہے وہ دوبارہ ایک دفعہ چیک کرے گا، اور آپ کو بھی کرونا ٹیسٹ وغیرہ کرنے کے بعد پھر آپ کو وہ اجازت دے گا کہ آپ یہاں سے جا سکتے ہیں. اور یہ فری ہوگا، کیونکہ یہ جو ممالک ہے اس پہ کافی خرچہ کر رہے ہیں، کافی انہوں نے اس طرح غور و فکر کیا ہوا. اس کی وجہ یہ ہے کہ کافی کچھ سیکھ لیا، کافی نقصان ہوا ہے. تو جو لوگ پاکستان سے آ رہے ہیں وہ اگر کسی دوسرے ملک ٹریول یہاں سے کرنا چاہ رہے ہیں تو ان کو NHS کے ساتھ رابطہ قائم کرنا چاہیے، اور بغیر ان کے پوچھے آپ یہاں سے نہیں جا سکتے. میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ یہاں سے بغیر پوچھے جاتے ہیں، بارڈر پولیس بھی آپ کو روک سکتی ہے، ایئرپورٹ پہ بھی روکا جا سکتا ہے. اور یہ جو آپ لوگوں کے ذہن میں ہے کہ کچھ نہیں ہوتا، وہ پھر وہاں پہ جو کچھ ہوتا ہے وہ تھوڑے دنوں بعد آپ کے سامنے یہ نیوز آنی شروع ہو جائے گی کہ کس طرح لوگوں کی پکڑ انہوں نے کی اور کس طرح ان پر جرمانے ڈالے. تو یہ چیزیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ بڑے غور و فکر کی ہے، اس لیے ان چیزوں پہ غور کریں. اور جب تک NHS والے آپ کو اجازت نہ دے آپ نے کہیں ٹریول نہیں کرنا. 2-4 بندوں کا رگڑا نکل گیا نا 10-10 ہزار پاؤنڈ کا، باقی سارے ٹھیک ہو جائیں گے. تو کوئی غیر قانونی کام نہ کرے، کیونکہ لوگوں کی صحت کا مسئلہ ہے. اس میں یہ نہ دیکھے کہ صرف میرا ہی الو سیدھا ہونا چاہیے، یہ بھی دیکھے کہ اگر آپ کو کرونا ہے، جس طرح وہ پلین میں نے پہلے سے بتایا، تو دوسرے کو ہو جائے تو وہ بیمار ہو، وہ فوت ہو جائے تو اس کا کون ذمہ دار ہے. ان چیزوں کا خاص طور پر خیال رکھے. میں بھی جب جرمنی سے آیا، کیٹ آئی تھی، میں نے باقاعدہ طور پر اسی دن ہی اسی وقت سب سے سارے کام چھوڑ کے اس کو کر کے مکمل لیٹر باکس میں ڈالا، تاکہ وہ اپنا جناب جو قانونی سلسلے ہیں اس کی میں نے تصویر بھی بنا لی تاکہ کوئی پرابلم نہ ہو. کل کو کہہ سکتے جی ہمیں نہیں ملی، کچھ ایسی بات کرے تو بہتر یہ ہے کہ ہر چیز جو ہے وہ اسکین کر کے اپنے پاس بھی رکھے ریکارڈ کے طور پر، تاکہ کسی بھی مشکل میں نہ پڑ سکے، ہر مشکل سے بچ سکے. یہ چیزیں میں اس لیے آپ کے سامنے لے کے آتا ہوں کہ آپ کو مکمل طور پر اطلاع ہونی چاہیے کہ یہاں پہ کیا حالات چل رہے ہیں. ایک اور چیز میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ مجھے کچھ لوگوں نے پوچھا تھا، پچھلی دفعہ میں نے اس پہ مکمل پروگرام بھی کیا تھا، کہ دوبارہ میں اس لیے کر رہا ہوں کہ جن لوگوں کو نہیں پتا ان کو بھی پتہ چل جائے کہ جو لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں انگلینڈ میں فیملی ویزے کے اوپر، وہ اگر کسی دوسرے یورپ کے ملک میں جانا چاہتے ہیں تو وہاں پہ ان کو ویزے کی ضرورت ہے. یہ نئے قوانین ہیں، یہ جرمنی کی ایمبیسی سے میں نے پتہ بھی کروایا تھا، اور پھر میں نے آپ کو اس پہ بتایا بھی تھا. اور ایک خاتون تھی کافی عمر کی، وہ بھی فرینکفرٹ سے واپس بھجوا دی گئی تھی، 24 گھنٹے اس کو وہاں پہ بند کیا گیا فرینکفرٹ میں، اور پھر اس کو ڈپورٹ کر دیا گیا. تو اس چیز کا بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ کوئی ایسی غلطی نہیں ہونی چاہیے جس کی وجہ سے
کل کو آپ کے لیے یہ جن لوگوں کو آپ لے کے آئے ہیں ان کے لیے مشکلات پیدا ہو. لوگوں کے ذہن میں ہے کہ یہ یورپین ویزا ہے، مگر یورپین ویزے کے جو قوانین تھی وہ تبدیل ہو چکے ہیں. انہوں نے یہ جب 1 اکتوبر سے پاسپورٹ پہ ٹریول شروع کر دیا تو ابھی تک کوئی ایسی چیز سامنے نہیں آ رہی کہ وہ یورپین کارڈ جو ہے وہ جرمنی میں مانا جائے گا یا بیلجیم میں مانا جائے گا. میں نے کافی کل بھی اس پہ انکوائری کی ہے اور مختلف دفتروں سے رابطہ قائم کیا. ابھی تک ان کو بھی اس کا سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ قانون کیا ہے. اور یہ اپنا ہائیڈے، اوفن باغ، فرینکفورٹ، ہیمبرگ، کہیں سے بھی ابھی تک مجھے یہ اطلاع نہیں ملی کہ اس کارڈ کی وجہ سے کسی کو وہاں پہ اوپن تھرڈ لابنس ملی ہو. لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح اس پہ اوپن تھرڈ لابنس لے لیں. ابھی تک اگر کسی کو ملی ہو تو مجھے ضرور بتائیں. ہم یہ صرف ان کا نام وغیرہ نہیں لیں گے تاکہ لوگوں کو اس چیز کی انفارمیشن ہونی چاہیے. اور پھر یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، جن لوگوں نے یہاں پہ آ کے 5 سال یا 3 سال کے کارڈ اپلائی ریزیڈنٹ پرمٹ جو ہے وہ اپلائی کیے ہوئے، وہ کافی ڈیلے ہیں، اتنی جلدی نہیں آ رہے. ابھی کل میری بات ہوئی ہے تو انہوں نے کہا ہمارے 4 ماہ بعد آئے ہیں، کسی نے کہا ہمارے 6 ماہ بعد آئے ہیں، کسی نے کہا 5 ماہ بعد آئے ہیں. تو اتنی جلدی وہ آ نہیں رہے. جیسے ہی آپ کا انگلینڈ کا ویزا ختم ہونے والا ہوتا ہے تو وہ پھر کارڈ آپ کو مل جاتا ہے. اور اس کارڈ پہ بھی آپ نے جرمنی جانا ہے تو جرمن ایمبیسی سے آپ کو ویزا اپلائی کرنا پڑے گا. یہ بالکل 100% آپ کو خبر درست دے رہے ہیں ہم لوگ. اچھا، ایک ابھی تک مجھے پتہ نہیں چلا، وہ بھی میں اپنی ٹیم کو کہتا ہوں پتہ کرے کہ جو لوگ غیر قانونی بارڈر کراس کرتے ہیں وہ انگلینڈ والے ایک قانون پاس کرنے کے لیے پارلیمنٹ میں لے گئے تھے. ابھی تک میرے علم میں نہیں ہے کہ اگر کوئی غیر قانونی پکڑا جائے تو اسے عمر قید تک کی سزا ہو سکتی ہے. قوانین یہ سخت کر رہے ہیں انگلینڈ کے تاکہ لوگ جو ہے وہ کوئی ایسا غیر قانونی کام نہ کریں جس سے ان کے لیے مصیبت بنے اور جس کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں اس کے لیے مصیبت بنے. اسی طرح ایک واقعہ کچھ عرصہ پہلے پیش آیا تھا. وہ فرینکفورٹ کے لوگ تھے، کوئی اپنی والدہ کو لے کے جا رہے تھے تو والدہ راستے میں چیک ہوئے، غیر قانونی تھے، انہوں نے پکڑ لیا اور والدہ بھی 1.5 سال تک پھر ان کی جیل میں رہی. وہ شریف آدمی بھی جیل میں رہا. تو اس لیے کسی کی باتوں میں نہ آئے، کوئی غیر قانونی کام نہ کریں، قوانین کے مطابق زندگی گزارے، اسی میں سب کے لیے بہتری ہے. اور یہ جو چیزیں ہیں ان سے دور رہیں، کچھ نہ کچھ سیکھیں ان ممالک میں آ کے. یہ چیزیں میں اس لیے آپ کے سامنے لے کے آتا ہوں کہ میرے سامنے ایسے کیس آتے ہیں کہ جو ٹھیک ٹھاک پرابلم ہو جاتی ہے. آپ کوئی بھی غیر قانونی کام کر رہے ہیں تو آپ کا ریکارڈ بھی گندا ہو جائے گا، جیل بھی ہو سکتی ہے. جو بوڑھے والدین آپ لے کے آئے ہوئے ہیں ان کو بھی ٹربل ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. پھر وہ انسانی حقوق کی تنظیم نے اس عورت کی مدد کی اور 1.5 سال بعد اس کی جان چھڑائی اور پیچھے سے پتہ نہیں اس کے کئی کام سے پیسے فوت ہو گئے کہ یہ کیا ہو گیا اس عمر میں والدہ جو وہ جیل میں پڑی ہوئی ہے. تو اس لیے ان چیزوں سے دور رہے، اپنا خیال رکھے. کل ملیں گے ایک نئے پروگرام میں. جڑے رہے 9+ TV انٹرنیشنل کے ساتھ. ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اپنے دوستوں کو بھی بتائیں. آپ کو تمام معلومات ہم دے رہے ہیں. آپ کا بھی فرض ہے کہ اس چینل کے لیے لوگوں کو بتائیں کہ ایک زبردست چینل ہے جو سب کے لیے فائدہ مند ہے. تو کل پھر ملتے ہیں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.